बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और फिर इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब अपनी मूव में कामयाब हुए, क्योंकि उन्होंने इंतखाबात का इनकाद चमकनी के मुकाम के ऊपर इसीलिए किया था कि वो पेशावर हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन में आती है। और पेशावर हाई कोर्ट के अंदर जो उन्होंने गुज़िश्ता 10 साल से जहाँ से वो इक़्तिदार में थे, उन्होंने फील्डिंग लगाई हुई थी। उन्होंने चुन चुन के यूथीए जजेस जो थे वो भर्ती किए थे, और वो भर्ती करके उन्होंने जो है वो लाइन अप किए हुए थे, और इस अमर का इंतज़ार किया गया। पहले वो लाहौर हाई कोर्ट के ऊपर रिलाय करते थे, लेकिन इस अमर का इंतज़ार किया गया कि वहाँ के जो सीनियर मोस्ट जज जो हैं वो रिटायर हो जाएं। उनको सुप्रीम कोर्ट एलिवेट नहीं किया गया, हालांकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जगह खाली थी। फिर मुसरत हलाली को वहाँ पे चीफ़ जस्टिस बनाया गया, वो भी एक्टिंग चीफ़ जस्टिस, और फिर उनको एलिवेट करवा दिया गया सुप्रीम कोर्ट के अंदर। ज़ाहिर ये सारे काम मेरिट पे हो रहे थे। और फिर उसके बाद जो है वो मौजूदा चीफ़ जस्टिस साहब आ गए, जो कि एक सर्टिफाइड जद्दी पुश्ती बदबूदार गलीज़ तरीन और घटिया तरीन यूथीए हैं। यानी उस यूथीए ने आज ही दरख्वास्त फाइल हुई, और मैंने आपसे कहा था कि ये रिलीफ जो है ये पेशावर हाई कोर्ट के दरवाज़े खुलने तक है। जब वो सुबह दरवाज़े खुलेंगे तो उसके बाद ये आर्डर मुअत्तल समझे आप, उनकी जुरिस्डिक्शन बनती हुई ना बनती हुई उन्होंने आर्डर पास कर देना है। ठीक है, तो वो जनाब, और ये माशाल्लाह ये अदारे ने किए थे। उस वक्त अदारे को फैज़ हमीद साहब हेड करते थे ना, तो ये सारी इंडक्शन अदारे ने करवाई हुई है। तो खैर जनाब, सुना था बाड़े के अंदर जाएं तो चीज़ें सस्ती मिल जाती हैं, ये नहीं पता था कि बाड़े में इंसाफ भी सस्ता मिल जाता है। खैर एनी हाउ, मुझे इसमें कोई अचंभे की बात भी नहीं है, लेकिन सेम डे एप्लीकेशन लगी विदाउट नोटिस टू रिस्पोंडेंट। सेम डे एप्लीकेशन टेकअप हुई, और उसके अंदर अली ज़फ़र साहब ने एक से एक वध के झूठ बोला, और अदालत ने उस झूठ का काउंटर करने की भी कोई ज़रूरत महसूस नहीं की, और उन्होंने बड़े आराम के साथ जो है वो चीफ़ इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर को मुअत्तल कर दिया, और यूं वो पहले वाला जो स्टेटस था वो बहाल हो गया। यानी कि बैरिस्टर गौहर साहब चेयरमैन पीटीआई भी बहाल हो गए, और पीटीआई का जो निशान है बल्ला वो भी उसके लिए बहाल हो गया। अब अभी रिटन आर्डर नहीं आया अदालत में, तो उन्होंने डिक्टेट करवाया। हो सकता है कि वो कहें कि रिज़र्व सीटों की फहरिस्तें जो हैं वो पिछली तारीख़ों से कबूल कर ली जाएं। ये ऐन मुमकिन है, क्योंकि वो तो इतवार की रात को वो तारीख़ ख़त्म हो गई थी ना, जब रिज़र्व सीटों की जो नशिस्तें होती हैं, तरजीहाती नशिस्तें, लिस्टें वो जमा करवानी होती हैं इलेक्शन कमीशन के पास, तो वो तो तारीख़ गुजर गई थी, तो वो भी कर लें। अब इसमें होगा क्या? देखिए, हमारे कुछ दोस्तों की बात हुई अकबर एस बाबर साहब से। वो कह रहे हैं कि जी वो जो भी ऑर्डर है उसकी तहरीरी शक्ल का इंतज़ार कर रहे हैं, उनके वकला इस इंतज़ार में हैं, और यकीनन हम इसको जो है ज़्यादा इम्कान है कि हम इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करें। मेरी उनसे गुजारिश होगी कि सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज ना करें। हाँ, वो उसकी मैं वजह बताता हूँ, लेकिन ये चैलेंजेबल ऑर्डर इसलिए है कि जो इस दरख्वास्त के अंदर फाइनल रिलीफ अदालत से मांगा गया था वो अदालत ने दूसरे फरीक को नोटिस किए बग़ैर ही अता कर दिया है। तो अब ये सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हो सकता है। तो ये अगर ये ऑर्डर पहुंच जाता है अकबर एस बाबर साहब तक और वो इसको चैलेंज करते हैं, तो मुझे ख़दशा इस अमर का है कि वहाँ पे बैठे हुए अतर मिनल्ला साहब जो हैं या दूसरे जज साहिबान जो हैं वो इसमें बल्ले के साथ साथ 2 गेंद भी पकड़ा दें। अब इसका कोई गलत मतलब ना लीजिएगा, आजकल क्रिकेट के अंदर 2 गेंद इस्तेमाल होते हैं। एक साइड वाले जज के एम्पायर के पास होता है, और दूसरा दूसरी साइड वाले एम्पायर के पास होता है। तो वो कहें कि ना सिर्फ के बल्ला ले जाओ, बल्कि 2 गेंद भी ले जाओ, खेडिया करो ना ले। ठीक है, और 2 बल्ले भी दे सकते हैं कि वो तो तुम्हें पेशावर हाई कोर्ट ने दिया है, ये हमसे एक इजाफी ले जाएं। क्योंकि तारीख़ यही बताती है कि जनाब इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी जो रिलीफ नहीं भी मांगते,
وہ بھی عدالتیں ان کو عنایت کر دیا کرتی ہیں۔ صادق اور امین سے شروع ہو جائیے اور معصوم کے خطاب تک چلتے آئیے۔ یہ وہ والے ریلیفز ہیں جو عمران احمد خان نیازی نے اپنی تحریری درخواستوں کے اندر کبھی سپریم کورٹ سے نہیں مانگے، یہ عدالتوں نے اپنے پاس سے دیے ہیں۔ تو اس کو کہتے ہیں سہولت کاری، اس کو کہتے ہیں لاڈلا پن، اس کو کہتے ہیں پروجیکٹ عمران خان۔ اور پروجیکٹ عمران خان کے تحت اداروں میں لگائی ہوئی فیض حمید کی فیلڈنگ، جو بیسیکلی ادارے کی فیلڈنگ تھی اور جس کو ادارہ انڈو کرنا نہیں ضروری سمجھتا، تو پھر بھگتو۔ لیکن اس کے اندر میری اگر ذاتی رائے پوچھیں تو یہ بہت اچھا ہوا ہے، اور جو ہے عمران خان صاحب کو بھی الیکشن لڑنے کی اجازت دے دینی چاہیے۔ اس کی بنیاد تو عطر من اللہ صاحب نے اپنے شارٹ آرڈرز میں رکھ دی ہے، اور انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جو شخص الیکشن لڑ رہا ہو اس کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا، بھلے وہ عدالت کی قانون کی نظر کے اندر بھگوڑا ہی کیوں نہ ہو، تو اس کو نظر انداز نہیں کیا، اس کی بیل جو ہے وہ ڈینائی نہیں کی جا سکتی۔ ایوی ریلیف نہیں منگیا سی کسی نے، انہوں نے اپنے کو نہیں دیتا، لے جا پتر ہے بھی لے جا۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر کوئی، اسی لیے مراد سعید سے لے کے اور حماد اظہر تک سب کے کاغذات نامزدگی جمع ہو چکے ہیں، اس کے باوجود کہ ان کے شناختی کارڈ بلاک کروا دیے گئے تھے، لیکن ان کے کاغذات ہائے نامزدگی جمع ہو چکے ہیں۔ اور اب چونکہ ان کے کاغذات ہائے نامزدگی جمع ہو گئے ہیں تو بقول جسٹس عطر من اللہ صاحب کے وہ بیل کے لیے کوالیفائی کر چکے۔ تو اگر وہ بیل کے لیے کوالیفائی کر چکے ہیں تو ان کو ضمانت دی جائے، اور ان کو الیکشن لڑنے اور کیمپین کرنے کی کھلی آزادی ہونی چاہیے۔ جس طرح عمران ریاض خان کو جھوٹ بکنے کی آزادی ہے، دوسروں کے کردار کشی کی آزادی ہے، قرآن پڑھ کے جھوٹے ٹویٹ کرنے اور بہتان ترازی کی آزادی ہے، تو عمران احمد خان نیازی کو اجازت ہو جائے گی تو کیڑی کو قیامت آ جائے گی۔ مطلب 339 جگہوں کے اوپر اس نے آرمی اور سول انسٹالیشن پہ حملہ ہی کیا ہے نا، اور کیا کیا ہے یار؟ مطلب کہ کوئی اتنا بڑا جرم ہے کہ اس کے لیے آپ پکڑ کے اس کو آپ نے جیل میں بند کیا ہوا ہے؟ تو اس لیے حافظ صاحب جو ہے، حافظ صاحب ذرا دل کھلا کرو، کوئی گال نہیں چھاڑ دیو، ٹھیک ہے؟ اور اس کی سوشل میڈیا ٹیم کو تو آپ نے بالکل بھی کچھ نہیں کہنا سر، میرا مطلب ہے کہ کیا ضرورت ہے کہنے کی سر، لیول پلینگ فیلڈ دینی ہے آپ نے۔ اور جناب اللہ آپ کا بھلا کرے، ان کو لڑنے دیں الیکشن، ہاں اچھا ہے، رونق رہے گی ذرا، ہیں؟ ورنہ تو میرا خیال ہے کہ انہوں نے جو کچھ کیا ہوا ہے آپ کے لیے اور آپ کے ادارے کے لیے، میں اس کی تفصیلات دوسرے ولاگ کے اندر عرض کروں گا، لیکن یہ ہے کہ بہرحال پی ٹی آئی کو بہت بہت مبارک ہو، انہیں ریلیف مل گیا ہے۔ لیکن وہ یوتھیے اور یوتھڑیں جو کہ نواز شریف کے ایئرپورٹ کے اوپر بائیو میٹرک کرانے کے اوپر بہت زیادہ بھونکتے تھے اور چیختے تھے، ان کو اب کوئی تھوڑی سی شرم کرنی چاہیے۔ ویسے مشکل ہے ویسے، لیکن ان کو شرم کرنی چاہیے۔ حالانکہ یہی بائیو میٹرک سسٹم بنی گالا جاتا تھا عمران احمد خان نیازی کے انگوٹھے لگوانے کے لیے جب وہ پرائم منسٹر تھے۔ یہی عدالت جو تھی وہ ان کو فراہم کرتی تھی یہ سہولت کہ آپ سکائپ کے اوپر یا زوم کے اوپر عدالتی کارروائی جوائن کر لیں، لیکن اگر یہ سہولت دوسروں کو ملے تو وہ جو ہوتی ہے وہ سہولت کاری ہوتی ہے، لیکن ان کا تو ڈیوائن رائٹ ہے نا سر، ان کو تو ملنی چاہیے۔ تو بہرحال مل گئی ہے، اور پورے نظام کو جس طرح پروجیکٹ عمران خان لانچ کرنے کے لیے کیا گیا تھا اسی نظام کے تحت ان کی اب سہولت کاری ہو رہی ہے۔ اس میں کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے، اس کو ایسے ہی دیکھنا چاہیے اور اس کو ایسے ہی سمجھنا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔